बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक के बाद एक बड़ा झटका भारत को लग रहा है। भारत को Su-57 देने से इनकार, लेकिन पाकिस्तान को ऑफर। नाज़रीन, रूस ने भारत को तत्ते तवे पर बिठा दिया है। ये क्या खबर है, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। जबकि दूसरी जानिब रशिया ने एक और बड़ा तमाचा मारा है। जो RT न्यूज़ है भारत का, उसे कहे कि पाकिस्तान से वो माफ़ी मांगे। आखिर क्यों, इसकी तमाम तर डिटेल। जबकि नाज़रीन, अमेरिका ने पाकिस्तान को लिंक 16 एक ऐसी टेक्नोलॉजी फराहम कर दी है कि जिसके बाद भारत के होश उड़ चुके हैं। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात भी आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीडियोस को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि भारत पाकिस्तान और रशिया के बढ़ते हुए ताल्लुकात जो हैं उनसे बहुत ज़्यादा खाइफ है, और ख़ास तौर पे जो रिसेंटली तुर्कमानिस्तान के अंदर हुआ और भारत के मीडिया ने जो प्रोपेगेंडा किया उस पर आपको हम डिटेल से चीज़ें बता चुके हैं। अब हुआ ये है नाज़रीन कि भारत जो है वो ज़्यादा आग उसको इसलिए लग गई है क्योंकि ख़बरें ये आ रही हैं जाके ये ख़बरें बहुत बावसूख ज़राए से नहीं आ रही, लेकिन ख़बरें ये आ रही हैं कि इस वक्त रशिया ने पाकिस्तान को Su-57 यानी 5th जनरेशन जंगी त्यारा जो है उसकी ऑफर की है कि अगर रशिया का ये त्यारा पाकिस्तान खरीदना चाहे तो वो पाकिस्तान को इसकी ऑफर कर रहा है कि वो पाकिस्तान खरीदे। नाज़रीन, पाकिस्तान, चूंकि आपको पता है कि पाकिस्तान के पास पहले 4.5 जनरेशन अपने पाकिस्तान प्रोड्यूस करता है और रशिया से उसके इंजन्स लेता है, और इसी तरह से पाकिस्तान जो है उसको अब चाइनीज टेक्नोलॉजी में J-35 जंगी त्यारे मिल रहे हैं। उसके बाद कान त्यारा पाकिस्तान अपना 5th जनरेशन बना रहा है। मे बी के ये एक छोटा सा मैसेज देने की कोशिश की गई हो, लेकिन पाकिस्तान जो है उसको डेफिनेटली वो अगर डिफरेंट ममालिक की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करेगा तो ये पाकिस्तान के लिए बेहतर है। लेकिन नाज़रीन, ये खबर जो है वो भारत के ऊपर बड़ी यूं कह लीजिए कि क़यामत बन के टूटी, क्योंकि चंद दिन पहले व्लादिमीर पुतिन ने S-500 डिफेंस सिस्टम और Su-57 जंगी त्यारे भारत को देने से इनकार कर दिया था और पाकिस्तान को ऑफर की गई है। नाज़रीन, इसके बाद आप अंदाज़ा लगाइए, अब जो जैसे तुर्की है तो तुर्की ने जो F-35 डील इनकी अमेरिका के साथ फाइनल नहीं हुई थी, यानी पहले मामला दरमियान में ख़राब हो गए थे ये S-400 डिफेंस सिस्टम खरीदने के चक्कर में, और बाद में उन्होंने फिर अपना जो है वो स्टील डोम डिफेंस सिस्टम अपना बना लिया। तो नाज़रीन, अब जो है वो जब तक कान त्यारे जो हैं वो नहीं मिलते, कान त्यारे अपने खुद इनके 5th जनरेशन इंजन तैयार नहीं होते, तो तब तक जो है वो कान त्यारा जो है उसकी प्रोडक्शन में रुकावटें हैं। और अब जो है वो तुर्की ने भी कह दिया कि हम 5th जनरेशन जंगी त्यारा जो F-35 है उसको हासिल करने जा रहे हैं, जिस पर यूनान ने काफ़ी ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। यहाँ तक कि नाज़रीन, जो इसराइल है उसने भी काफ़ी उस पर एहतजाज किया जी कि इनको नहीं मिलने चाहिए, फिर इनको नहीं उसको सऊदी अरब को नहीं मिलने चाहिए। तो ये जो मामलात इस वक्त चल रहे हैं 5th जनरेशन जंगी त्यारों के हवाले से, तो ये जो है ये हर तरफ हलचल मची हुई है। रही बात अमेरिका की तुर्की की, तो तुर्की चूँकि नाटो इत्तेहादी भी है और उसके और मामलात हैं, लेकिन पाकिस्तान के पास, पाकिस्तान और तुर्की जो है ये टेक्नोलॉजी लेके तो उससे ज़्यादा बेहतर तरीके से टेक्नोलॉजी बना सकते हैं तुर्की और पाकिस्तान मिलके। अब नाज़रीन, भारतीय मीडिया को आग लगी हुई है क्योंकि RT न्यूज़ ने जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के हवाले से गलत खबर चलाई थी, तो बाकायदा तौर पे रशिया ने उनको शटअप कॉल दी और रशिया ने दफ्तर खारजा ने उन्हें बाकायदा तौर पे पाकिस्तान से मुआफ़ी मांगने के हवाले से कहा है कि वो गलत खबर चलाने पे पाकिस्तान से मुआफ़ी मांगे। तो ये नाज़रीन एक बहुत बड़ा झटका है भारत के लिए कि जो प्रोपेगेंडा कर रहा था व्लादिमीर पुतिन और शहबाज शरीफ की मुलाकात के हवाले से। बहरहाल नाज़रीन, भारत को बड़ा झटका लग चुका है। दूसरी जानिब एक और बड़ा झटका वो लगा है कि जो लिंक 16 टेक्नोलॉजी है वो पाकिस्तान को देने का भारत ने अमेरिका ने ऐलान कर दिया। नाज़रीन, ये F-16 जंगी तैयारों में इंस्टॉल की जाएगी और ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसमें हमने आपको बताया था कि $689 मिलियन का जो सौदा भी हुआ है, और पाकिस्तान जो इतनी खतीर रकम अदा करेगा तो उस किस पर्पस के लिए करेगा। तो पाकिस्तान के पास मौजूद नाज़रीन वो 78 जो जंगी त्यारे हैं F-16,
ان طیاروں کے اندر یہ سسٹم انسٹال ہوگا تو یہ کتنے خوفناک طیارے بن جائیں گے آپ سوچ نہیں سکتے۔ ایک تو ناظرین یہ طیارے جو ہیں یہ تقریباً 2040 تک جو ہے وہ سروس میں رہیں گے۔ 2040 تک پاکستان کے F-16 جنگی طیاروں کو یہ فلیٹ جو ہے وہ بھرپور طریقے سے کام کرتا رہے گا۔ اور اس میں جو سب سے بڑی اور اہم چیز ہے یہ لنک 16 جو ہے یہ ایک ایسی چیز ہے F-16 میں کہ جو کاکپٹ کے اندر بیٹھا ہوا پائلٹ ہے تو پہلے وہ اپنے ریڈار میں جو چیزیں اسے نظر آ رہی ہوتی ہیں وہ صرف ان کو سکرین پہ دیکھ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اب یہ لنک 16 جو ہے وہ انٹیگریٹ ہونے کے بعد یہ ہوگا یہ کہ پورے پاکستان کے اندر جتنے فضا کے اندر موجود جنگی طیارے F-16 ہیں، F-16 جنگی طیاروں کی جتنے بھی ریڈارز ہیں وہ جو کچھ دیکھ رہے ہیں وہ ایک کاکپٹ میں بیٹھا ہوا پائلٹ جو ہے وہ اپنے F-16 میں دیکھ رہا ہوگا۔ یعنی جو اس کی ایک محدود سی آنکھیں ہوتی تھیں وہ اب محدود نہیں، لامحدود آنکھیں ہو گئی ہیں۔ یعنی 74-78 آنکھیں اس کی ہو گئی ہیں کہ جہاں جہاں پہ یہ جنگی طیارے موو ہو رہے ہوں گے دشمن کے اوپر اگر حملہ کرنے جاتے ہیں تو بھی اس کی موومنٹ جو ہے وہ دیکھ رہے ہوں گے، سامنے سے کیا آ رہا ہے، کہاں پہ انہوں نے موو کرنا ہے، کیا ہنگامی اقدامات اٹھانے ہیں۔ یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ بڑی اہم ہوتی ہیں، اور یہ جو ایسی ٹیکنالوجی ہے کہ جس کے بعد بھارت کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں، کیونکہ یہ جو ہے یہ F-16 جنگی طیارے کا ایک نہیں بلکہ ایک طیارہ کہیں پہ موو کرتا ہے تو سارے طیارے جو ہیں وہ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ طیارہ کہاں پہ ہے اور اس وقت اس کی لوکیشن کیا ہے، کر کیا رہا ہے، کون سا آپریشن یہ انجام دے رہا ہے، خطرات کیا ہیں اور ان کو کیسے بچایا جا سکتا ہے، اور کیسے جو ہے اس کے اوپر مزید اس ٹارگٹ کو جو ہے وہ کامیابی سے ہٹ کیا جا سکتا ہے۔ اور سب سے بڑی اور اہم چیز یہ ہے کہ اس ٹیکنالوجی کے ذریعے F-16 جنگی طیارہ جو ہے اس کو جیم کرنا ناممکن ہے۔ اندازہ کر لیں کہ اس کے بعد بھارت کے پاس آ جا کے رافیل جو کہ 4.5 جنریشن تیار ہے، پاکستان کے پاس تو بلاک 3 4.5 جنریشن تیار ہے، تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ پاکستان کے پاس 5th جنریشن جنگی طیارہ ایک نہیں بلکہ تین طیارے، یعنی ایک پاکستان جو ہے وہ خود ڈیولپ کر رہا ہے، کان یعنی اقبال کے نام سے، ترکی اور پاکستان مل کے جو پاکستانی ورژن ہوگا، اور اس کے اندر جو انجن ہوگا وہ بھی 5th جنریشن کا پاکستان اور ترکی مل کے بنائیں گے، اور ایک جو ہے وہ جنگی طیارہ چائنا میں J-35 دے رہا ہے اور ایک رشیا نے آفر کر دیا۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان پہ پاکستانی پائلٹس کے اوپر دنیا کتنا زیادہ اعتماد کرتی ہے، کتنی دنیا جو ہے وہ چاہتی ہے کہ وہ پاکستانی پائلٹس کو اپنی ٹیکنالوجی دیں، کیونکہ وہ اس کو کسی شاہکار طریقے سے استعمال کریں گے۔ اور ویسے بھی پاکستانی پائلٹس کو جادوگر کہا جاتا ہے کہ یہ بالکل اس طرح سے طیاروں کو، جنگی طیاروں کو استعمال کرتے ہیں کہ جو بنانے والے ممالک ہیں جنہوں نے ان کو ٹریننگ دی ہوتی ہے ان کے پاس بھی اس طرح کی مہارت موجود نہیں ہوتی ہے۔ تو ابھی آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے پاکستان نے ایک ملٹی ڈومین آپریشن بھارت کے خلاف کیا تھا، تو اب چائنا جو ہے وہ چائنیز ایئر فورس پاکستان سے وہ ٹریننگ حاصل کر رہی ہے، تو یہ بہت غیر معمولی ہے۔ دیگر ممالک بھی پاکستان سے ٹریننگ لے رہے ہیں، تو آنے والے دنوں کے اندر پاکستان کے حوالے سے کچھ اور بہت بڑی بڑی خبریں آ رہی ہیں۔ آج جو ہے یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ پاکستان اپنے یہ جو ایئر بس طیارے ہیں جو پاکستان دوسرے ممالک سے، جیسے بوئنگ کمپنی ہے موسٹلی دنیا کے اندر وہی مسافر طیارے بناتی ہے، تو ناظرین اب پاکستان کے جو ایئر وائس مارشل ہیں جو کہ خاص طور پہ جو پاکستان کی انڈسٹری ہے، ایروناٹیکل انڈسٹری ہے، اس کو دیکھتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ پاکستان عنقریب اپنا طیارہ جو ہے، اپنا تیار کردہ مسافر بردار طیارہ، اس کو فضا میں انشاءاللہ بلند کرے گا، اور یہ زیادہ دور ٹائم نہیں ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اللہ رب العزت نے پاکستان کے حصے میں کتنی بڑی بڑی سعادتیں لکھی ہوئی ہیں، اور کتنے زبردست طریقے سے یہ ملک جو ہے وہ باوجود محدود وسائل کے ترقی کرتا جا رہا ہے، اور یہی چیز ہمارے ہمسائے کو ہضم نہیں ہو رہی، اور اسی لیے وہ ہر چھوٹی سی بات کے اوپر بھی جو ہے وہ گہری نظر رکھ کے بیٹھا ہوتا ہے کہ پاکستان کیا کر رہا ہے۔ تو پاکستان جو کر رہا ہے وہ تم نہیں کر سکتے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔